नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। 1 फरवरी से स्कूल की कुशादगी, क्लास में 50% तलबा की ही इजाजत। फी यूनिवर्सिटी को सैनिटाइज करने के लिए 20 लाख रुपए जारी। ओहदेदार कवायद की जांच करते रहे, वजीर तालीम का जायजा इजलास। रियासत में कोविड टीका अंदाजी मुहिम सुस्त रवि का शिकार। सरकारी सतह पर 63 और खानगी सतह पर 45%। 5 फरवरी तक खानगी हेल्थ वर्कर्स का अहाता करने का अज़्म। पार्लियामेंट के बजट इजलास में चीन की जारियत, 3 ज़रई क़वानीन और अक़लियती उमूर से मुताल्लिक़ मसाइल पर मुबाहस का सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी ने किया मुतालबा। कुल जमाती इजलास में शिरकत। अक़लियतों के लिए हुकूमत, तेलंगाना की स्कीमें सारे मुल्क के लिए मिसाल। कौमी अक़लियती कमीशन के नायब सदर रशीद का हैदराबाद में जायजा इजलास। मक्का मस्जिद में नमाज की अदायगी। और 24 घंटों के अंदर अगवे के केस का मामला हल, मुगविया लड़की बाजियाब, ईस्ट जोन पुलिस की कार्रवाई। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस लेकर आए हैं 3 BHK और 4 BHK के आला रिहायशी फ्लैट्स, जिसे बनाए हमने और बसाएंगे आप। रेती बावली पिलर नंबर 56, आसिफ नगर, मेहदीपट्टनम रोड और आरामगढ़ X रोड पिलर नंबर 307। लग्जरी एमिनिटीज जैसे स्विमिंग पूल और चिल्ड्रंस प्ले एरिया की सहूलियात से आरास्ता। हमारे यहाँ कमर्शियल शॉप्स भी मौजूद हैं। मेहदीपट्टनम और टोली चौकी चौराहे पर। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने कहा कि 1 फरवरी से स्कूल की कुशादगी के बाद क्लास में निफ्स तलबा को ही बैठने की इजाजत दी जाए। महकमे तालीम के आला ओहदेदारों के साथ मुनक्किदा इजलास में तालीमी इदारों की कुशादगी से मुताल्लिक जायजा लिया गया। वजीर तालीम ने स्कूल, कॉलेज, डिग्री, PG की क्लासेस में सिर्फ निफ्स तलबा को ही मंजूरी दी है। इसके लिए स्कूल इंतजामिया अपने तौर पर मनसूबाबंदी करें। वजीर मौसूफ ने कहा कि सरकारी और खानगी स्कूल कोविड-19 प्रोटोकॉल के मुताबिक क्लासेस चलाएं। ओहदेदारों को हिदायत दी गई है कि वो मुसलसिल कोविड-19 के कवायद पर अमलावरी का जायजा लेते रहें। वजीर तालीम ने यूनिवर्सिटी के सैनिटाइजर्स के लिए हर यूनिवर्सिटी को 20 लाख रुपए जारी करने की हिदायत दी। सबिता इंदिरा रेड्डी ने कहा कि खानगी स्कूल और सरकारी स्कूल की इमारतों को मुकम्मल महफूज रखा जाए। तेलंगाना मेडिकल हेल्थ डायरेक्टर श्रीनिवास राव ने कहा कि सरकारी हेल्थ वर्कर में 63% और खानगी हॉस्पिटल्स में 45% टीके दिए गए हैं। टीका मुहिम को 100% मुकम्मल करने के लिए पेश आने वाले मसाइल और जो वजूहात हैं उसका जायजा लिया गया। श्रीनिवास राव ने कहा कि 5 फरवरी तक खानगी हेल्थ वर्कर्स को टीके दिए जाएंगे। टीका मुहिम को 80% तक ले जाने की पूरी कोशिश की जा रही है। हेल्थ वर्कर्स को टीके लेने के लिए तरकीब दी जाएगी। 5 फरवरी तक खानगी हेल्थ वर्कर्स को मुकम्मल करने का निशाना रखा गया है। श्रीनिवास राव ने बताया कि सरकारी हेल्थ वर्कर्स 2,55,000 के मिन जिमला 1,10,000 टीके दिए गए। खानगी हेल्थ वर्कर्स में 2,55,000 के मिन जिमला सिर्फ 90,000 वर्कर्स को टीके दिए गए। उन्होंने बताया कि मुख्तलिफ अजला में 77% टीके दिए गए हैं। दीगर मुस्तहक अफराद को भी टीके दिए जाएंगे। मरकजी हुकूमत ने साल 2020 के दौरान सैलाब से मुतासरा रियासतों बशमूल तेलंगाना के नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड के तहत मरकज की ज़ायद इमदाद मंजूर की है। तेलंगाना के लिए इस फंड के तहत 245.96 करोड़ रुपए मंजूर किए गए। वजीर दाखिला अमित शाह की सदारत में आला सतही कमेटी ने मुतासरा 5 रियासतों के लिए 1,751.05 करोड़ रुपए मंजूर किए। रबी फसल 2019-20 के दौरान सालाबारी
और 2020 के दौरान सैलाब और जमीन के तोदे गिरने के वाकयात पेश आए थे। वजीर दाखिला ने बताया कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़ियादत में इन मुतासरा रियासतों को ज़ायद मरकजी फंड्स मंजूरी दी गई। 5 रियासतों अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, आसाम, उत्तर प्रदेश इसमें शामिल हैं। उत्तर प्रदेश को ज़ालाबारी से हुए नुकसानात पर अलहदा रकम भी मख्तस की गई। इन रियासतों में आफात समावी के वाकयात पर बैन वजारती मरकजी टीमें रवाना की गई थी। हुकूमत SDRF फंड के तहत 28 रियासतों के लिए 19,036.43 करोड़ रुपए जारी करी हैं। कौमी आफात समावी फंड के तहत 11 रियासतों को 4,409.71 करोड़ रुपए दिए गए। सदर मजलिस और रुकने पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने पार्लियामेंट बजट इजलास के सिलसिले में स्पीकर लोकसभा ओम बिरला की तरफ से तलब किए गए इजलास में चीन की सिक्किम, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में दरअंदाजी, जारियत, 3 ज़रई क़वानीन और अक़लियती उमूर से मुताल्लिक़ मसाइल को उठाया। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि चीन के बारे में मुबाहिस से इनकार काबिल कबूल नहीं है। मीडिया में इस सिलसिले में कई तस्वीर और रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। अरकान पार्लियामेंट को हुकूमत से जवाब तलब करने का हक है। बैरिस्टर ओवैसी ने इजलास में कहा कि जब से वो रुकने पार्लियामेंट मुंतखब हुए हैं, सिर्फ एक बार अक़लियती उमूर पर मुबाहिस हुए। इस बजट इजलास में अक़लियती उमूर पर मुबाहिस किए जाएं। बैरिस्टर ओवैसी ने कुल जमाती इजलास में ज़रई क़वानीन पर भी मुबाहिस का मुतालबा किया। अपने सिलसिलावार ट्वीट्स में बैरिस्टर ओवैसी ने हुक्मरान बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि जमहूरी तरीक़ेकार का एहतराम किए बगैर अक्सरियत का इस्तेमाल करते हुए कानून मंजूर किए जा रहे हैं। ज़रई क़वानीन की मंजूरी के दौरान भी इसे स्टैंडिंग कमेटी से रुजू करने का मुतालबा किया गया था। अगर बीजेपी उस तरीक़ेकार पर अमल करती तो आज ज़रई क़वानीन के खिलाफ ऐसा रद्द अमल सामने नहीं आता। बीजेपी दस्तूरी इक़्तिदार और उसके विक़ार को मुतासिर कर रही है। हुकूमत को जमहूरी तरीक़ेकार का एहतराम करना चाहिए। बैरिस्टर ओवैसी ने बताया कि अक़लियती उमूर पर वो रूल 193 के तहत नोटिस देंगे। रियासती गवर्नर डॉक्टर तमिलासाई सुंदरराजन ने यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार से कहा कि वो 21 फरवरी से कैंपस में तालीम के आगाज पर तलबा की सेहत और सलामती के लिए मेयारी तरीक़ेकार को अपनाएं। अमली तौर पर क्लासेस के दोबारा शुरू होने के जाने के लिए तलबा की सेहत, सलामती, नफ्सियाती कैफियत व तग़ज़िया के मामलात का बतौर ख़ास ख्याल रखा जाए। कोरोना वायरस के हालात में कॉलेजेस की दोबारा कुशादगी के लिए यूनिवर्सिटीज की तैयारियों का उन्होंने ऑनलाइन जायजा लिया। उन्होंने कहा कि इस आलमी वबा को काबू में करने मरकजी और रियासती हुकूमत ने मौसर इक़दाम किए हैं और अब वैक्सीन भी आ चुका है। इसके बावजूद हमें तलबा की सेहत और सलामती के बारे में चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। कैंपस में समाजी फासले, हैंड वॉश सहूलत, मास्क पहनना, मेयारी सैनिटाइजर्स को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने ऑनलाइन तालीम के दौरान यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स के रोल की सितारिश की। तेलंगाना में ऑनलाइन तालीम के तरीक़ेकार को सारे मुल्क के लिए एक मिसाल करार दिया। जो भी तलबा अमली तौर पर क्लासेस में शरीक हो रहे हैं, उनके लिए कोविड कवायद पर अमल किया जाए। जो तलबा क्लासेस से दूर हैं, उनके लिए ऑनलाइन तालीम के सिलसिले को जारी रखा जाए। स्पेशल चीफ सेक्रेटरी चित्रा रामचंद्रन ने बताया कि स्कूल की सतह पर इम्तिहानात में शिरकत के लिए तलबा को हाजिरी को लाजमी नहीं किया गया है। इंचार्ज वाइस चांसलर उस्मानिया यूनिवर्सिटी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार, JNTU हैदराबाद के इंचार्ज वाइस चांसलर प्रिंसिपल सेक्रेटरी जयेश रंजन और दूसरे यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार ने जायजा इजलास में ऑनलाइन शिरकत की। नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के नायब सदर नशीन आतिफ रशीद ने अक़लियतों की फलाह बहबूद के लिए रियासती हुकूमत की स्कीमों व प्रोग्राम्स की सितारिश की। इसे इनकलाबी करार देते हुए उनका कहना था कि यह सारे मुल्क के लिए एक मिसाल है। आतिफ रशीद वज़ीर आज़म के 15 नुकाती प्रोग्राम बराए अक़लियती बहबूद की अमलावरी और रियासती हुकूमत के अक़लियतों से मुताल्लिक़ इक़दामात का चीफ सेक्रेटरी और दूसरे आला ओहदेदारों के साथ जायजा ले रहे थे। शादी मुबारक स्कीम,
اقلیتوں کے لیے اقامتی اسکولز، عیسائیوں کے لیے مختلف اسکیموں کی انہوں نے ستائش کی۔ چیف سیکرٹری نے انہیں اقلیتوں کی بہبود سے متعلق وزیر اعلیٰ کے ویژن کو بیان کیا۔ شادی مبارک، اوورسیز اسکالرشپس و دیگر اسکالرشپس، اقامتی اسکول وغیرہ کی تفصیلات پیش کی گئی۔ سیکرٹری اقلیتی بہبود احمد ندیم نے مختلف اسکیموں سے متعلق پاور پوائنٹ کے ذریعے معلومات فراہم کی۔ پرنسپل سیکرٹری سنیل شرما، اروند کمار، روی گپتا، سیکرٹریز SAM رضوی، بی صفی اللہ، عمر جلیل، ڈائریکٹر اقلیتی بہبود شاہنواز قاسم اور دوسرے اعلیٰ عہدیدار اس جائزہ اجلاس میں شریک تھے۔ دوسری طرف قومی اقلیتی کمیشن کے نائب صدرنشین عاطف رشید نے جمعے کو مکہ مسجد کا مشاہدہ کیا اور نماز جمعہ ادا کی۔ وقف بورڈ کے عہدیدار، امام مکہ مسجد مولانا رضوان قریشی اور دوسرے بھی اس موقع پر موجود تھے۔ مکہ مسجد میں واقع قبور کی انہوں نے زیارت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے عاطف رشید نے کہا کہ 2014 میں سب کا ساتھ سب کا وکاس کا جو سفر شروع ہوا تھا، 2019 تک وہ سب کے وشواس میں تبدیل ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی حکومت کی طرف سے ترقی کا پہیہ بلا لحاظ مذہب و ملت آگے بڑھے گا، آخری فرد تک ہم اسے فائدہ پہنچائیں گے۔ مکہ مسجد کے مرمتی کاموں سے متعلق بھی عاطف رشید نے تفصیلات حاصل کی اور بعض کاموں میں ہو رہی تاخیر پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے محتمم مکہ مسجد اور دوسرے عہدیداروں سے کہا کہ ضرورت پڑنے پر مکہ مسجد کے لیے ممکنہ مدد مرکز سے فراہم کی جائے گی۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کی میئر اور ڈپٹی میئر کے انتخاب میں ایکس افیشو ارکان کی رائے دہی سے متعلق مقدمے کی سماعت کو 23 فروری تک ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ستیم ریڈی وکیل نے ایکس افیشو ارکان کی رائے دہی میں حصے کو لے کر عدالت میں درخواست داخل کی تھی۔ اس کی سماعت جمعے کو ہوئی۔ سماعت کے دوران ستیم ریڈی نے کہا کہ اضافہ کارپوریٹرز کامیاب ہونے کے باوجود ایکس افیشو ارکان کی میئر اور ڈپٹی میئر کے انتخاب میں حصہ لینے کی وجہ سے مایوس ہو رہے ہیں۔ GHMC ایکٹ دفعہ 90(1) کے مطابق یہ بالکل دستور کے خلاف ہے اور اسے کالعدم قرار دیا جائے۔ اس پر عدالت نے حکومت سے سوال کیا اور اس پر جوابی حلف نامہ داخل کرنے کی ہدایت دی، لیکن اب تک حلف نامہ داخل نہیں کیا گیا۔ حکومت نے حلف نامہ داخل کرنے کے لیے مزید مہلت کا جس پر مطالبہ کیا تھا۔ عدالت نے پوری تفصیلات کے ساتھ 4 ہفتوں میں جوابی حلف نامہ داخل کرنے کی ہدایت دی ہے۔ سماعت کو 23 فروری تک ملتوی کیا گیا ہے۔ ریاستی وزیر ہریش راؤ نے کہا کہ کسانوں کو منافع بخش بنانے اور زرعی شعبے میں پیدا ہونے والے مسائل کی یکسوئی پر نابارڈ کو توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ نابارڈ ریاستی قرض منصوبہ بندی کانفرنس 2021 میں ہریش راؤ نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ کانفرنس میں ریاستی منصوبہ بندی کمیشن کے نائب صدرنشین ونود کمار، چیف سیکرٹری سومیش کمار، محکمہ فائنانس کے سیکرٹری راما کرشنا راؤ کے علاوہ دوسرے موجود تھے۔ اس موقع پر ہریش راؤ نے کہا کہ کسانوں سے متعلق اجلاس بنیادی سطح پر ہونا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسانوں کی آمدنی میں اضافہ اور ان کی خوشحالی لانا نابارڈ کا کام ہے۔ ایک وقت ایسا تھا زرعی شعبے کا مطلب مشکلات ہوا کرتی تھی، لیکن اب KCR حکومت میں مفت برقی سربراہ کی جا رہی ہے۔ کسانوں کو اب تک 35,660 کروڑ روپے ریتو بندھو اسکیم کے تحت جاری کی گئی۔ ہریش راؤ نے کہا کہ ملک کے لیے درکار اجناس سے زیادہ پیداوار ہوئی، اس کی ایکسپورٹ اور پروسیسنگ اور پیکنگ پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کسانوں کے بچوں کو زرعی کورسز سے متعلق ہمت افزائی کرنے کی بھی ضرورت ہے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ پام آئل کی کاشت سے ملک کی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ پام آئل کی کاشت کے لیے نابارڈ کا تعاون ضروری ہے۔ ناظرین، خبرنامے میں وقت ہو گیا ایک وقفے کا۔ وقفے کے بعد خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز لے کر آئے ہیں 3 BHK اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائشی فلیٹس، جسے بنائے ہم نے اور بسائیں گے آپ۔
रेती बावली पिलर नंबर 56, आसिफ नगर, मेहदीपट्टनम रोड और आरामगढ़ एक्स रोड पिलर नंबर 307। लग्जरी एमिनिटीज जैसे स्विमिंग पूल और चिल्ड्रंस प्ले एरिया की सहूलियात से आरास्ता। हमारे यहाँ कमर्शियल शॉप्स भी मौजूद हैं। मेहदीपट्टनम और टोली चौकी चौराहे पर। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। कुल हिंद कांग्रेस कमेटी के सेक्रेटरी संपत कुमार ने कहा कि हुकूमत तेलंगाना के नौजवानों को धोखा देने के लिए तैयार हो चुकी है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने हुकूमत को चैलेंज किया और कहा कि तकर्रुरात और बेरोजगारी भत्ते पर खुले मुबाहस के लिए सामने आए। 1,30,000 मुलाजमतें कहां दी गई, किस तारीख को कितनी मुलाजमत दी गई, उसका खुलासा करें। बेरोजगारी भत्ता देने का वादा करके धोखा दिया गया। दूसरी तरफ बीजेपी भी मुलाजमतों के बारे में धोखा दे रही है। संपत कुमार ने कहा कि अब तक सिर्फ 75,000 मुलाजमतों से ज्यादा नहीं दी गई। अगर कोई साबित कर दे तो वो किसी भी बात के लिए तैयार हैं। कौमी किसान सेल के नायब सदर कोदंडा रेड्डी ने कहा कि फार्मासिटी के नाम पर केसीआर झूठ बोल रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि फार्मासिटी से मुताल्लिक अवाम की सुनवाई प्रोग्राम किसानों और अवाम के बगैर की गई। 1 गुंटा अराजी भी कानूनी तौर पर हासिल नहीं की गई। जो अराजी हासिल की गई वो दलितों की है। भारत बायोटेक 1999 में कायम की गई है। कंपनी की अराजी हुसूल एक स्कैम है। कंपनियों के साथ केटीआर की साजबाज है। यह हुकूमत रियल एस्टेट का इदारा बन चुकी है। साबिक सदर पीसीसी पुनाला लक्ष्मैया ने कहा कि पार्लियामेंट में सदर जमहूरिया का खिताब नहीं बल्कि सरकारी खिताब था। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सदर जमहूरिया से गैर हकीकी बातों का जिक्र करवाया गया। स्वामीनाथन कमीशन के कहने के मुताबिक अक़ल तरीन कीमत अदा करने का वादा मज़हक का कैस है। 2022 तक किसानों की आमदनी में दुगना इजाफा करने का वादा किया गया था। इसके लिए अब सिर्फ 1 साल बाकी है। हुकूमत किसानों का मुकम्मल एतमाद खो चुकी है। पुनाला लक्ष्मैया ने कहा कि ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क मुतारिफ करवाने की बात दुरुस्त नहीं। देही इलाकों में हुकूमत 3% बरकी सरबराही मुकम्मल करने में नाकाम रही। 3 ज़रई कवानीन को वापस दिया जाए। सरमाकारों के हक में काम करते हुए ऑर्डिनेंस लाए गए हैं और किसी से बात किए बगैर बिल्स को मंजूरी दे दी गई और अपोजिशन पर इसमें रुकावट पैदा करने का ड्रामा किया जा रहा है। साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमत राव ने कहा कि किसानों की तहरीक को कमजोर करने के लिए मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि कॉरपोरेट ताकतों को फायदा पहुंचाने के लिए 3 ज़रई कवानीन को मंजूरी दी गई। ट्रैक्टर रैली में शेरपसंद अनाजिर ताकतों के जरिए मुश्तिल करने की मोदी ने कोशिश की है। इस तरह की हुकूमत उन्होंने कभी नहीं देखी। नरेंद्र मोदी को इस हरकत के खिलाफ देही इलाकों में कांग्रेसी कारकुन अवाम में शऊर बेदार करेंगे। मोदी हुकूमत कॉरपोरेट्स की हुकूमत है और ये 3 कवानीन किसानों के लिए फांसी का फंदा है। रियासत तेलंगाना में जुमे को कोविड के 197 नए केसेस दर्ज किए गए। जुमे की सुबह जारी किए गए आदाद शुमार के मुताबिक 2 अमवात की तस्दीक की गई। अब तक रियासत में जुमला अमवात 1596 हो गई हैं। मजमूई केसेस की तादाद 2,94,120 तक पहुंच गई। डिस्चार्ज मरीजों की तादाद 2,89,987 बताई गई। जुमे की सुबह 356 मरीजों के डिस्चार्ज होने की तस्दीक की गई। एक्टिव केसेस 2,537 बताए गए। जिलेवारी सतह पर देखा जाए तो हैदराबाद में 38, करीमनगर 12, मलकाजगिरी 11, रंगारेड्डी 13, पेद्दापल्ली 7, सिद्दीपेट 5, वरंगल अर्बन 7, वरंगल रूरल 4, फुंगीरी 4, संगारेड्डी 8, नलगुंडा 8, महबूबनगर 6, खम्मम 7, जगतियाल 8, मंचिरियाल 9, निजामाबाद 8, कामारेड्डी 2, जंगांव 1, निर्मल 1, वनपर्ती 2, सूर्यापेट 4, सिरसिल्ला 8 और नागर कन्नूल में 1 केस दर्ज हुआ है। नीलोफर हॉस्पिटल के खानगी सिक्योरिटी अमले ने तनख्वाहों की अदम अदायगी पर दवाखाने के रूबरू एहतजाज किया। एहतजाजियों ने मीडिया को बताया कि उन्हें गुज़िश्ता 3-4 महीनों से तनख्वाहें अदा नहीं की जा रही हैं। इस सिलसिले में जब उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर से तनख्वाहें तलब की तो कॉन्ट्रैक्टर ने कहा कि उन्हें दवाखाने की तरफ से रकम नहीं दी जा रही है और इसी की वजह से वो तनख्वाहें अदा करने की मौक़िफ़ में नहीं है। सुबह के औकात में दवाखाने में मरीजों और तीमारदारों का हुजूम रहता है।
ایسے میں سیکیورٹی عملے کا ہونا ضروری ہے۔ احتجاجیوں نے ارباب مجاز سے مطالبہ کیا کہ وہ ان کی تنخواہیں ادا کرنے میں تعاون کریں۔ سنگاریڈی کی قریب 80% اوقافی جائیدادوں پر ناجائز قابضین کا تسلط ہے۔ تفصیلات کے مطابق سنگاریڈی میں قریب 10,500 ایکڑ وقف اراضی ہے۔ درگاہوں اور مساجد کی وقف اراضی کے لیے سیاست بڑی سرگرمی سے چلائی جا رہی ہے۔ وقف بورڈ کے صدرنشین محمد سلیم سے اس تعلق سے کئی دفعہ مقامی عوام نے نمائندگی کی، لیکن اس کے خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہوئے۔ صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم کو چاہیے تھا کہ وہ موقوفہ جائیدادوں کا دورہ کر کے اس کے تحفظ کے لیے مؤثر اقدامات کرتے۔ جن اغراض و مقاصد کے لیے اراضی اور جائیدادوں کو وقف کیا گیا ہے اس کا فائدہ مل سکے۔ بی جے پی کے گوشہ محل کے رکن اسمبلی راجہ سنگھ کو ایک 2015 کے مقدمے میں عدالت نے 1 سال جیل کی سزا سنائی ہے۔ خصوصی سیشن جج نامپلی نے 2015 میں عثمانیہ یونیورسٹی کے بیف فیسٹیول کے دوران امن کو بگاڑنے، پولیس کے ساتھ دھمکی آمیز رویہ اور زبردستی یونیورسٹی کے احاطے میں داخل ہونے کے مقدمے میں 1 سال کی سزا سنائی ہے۔ سزا سنانے کے بعد راجہ سنگھ کو مشروط 1 ماہ کے لیے ضمانت دی گئی ہے۔ ملک پیٹ پولیس نے ملک پیٹ سے کمسن لڑکی کے اغوا کرنے والے کو گرفتار کیا ہے۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے کے سرون کمار کو گرفتار کیا، جو ایک آٹو ڈرائیور ہے اور شراب کا عادی ہے۔ ملزم کے خلاف ملک پیٹ، کاچی گوڑا، سرو نگر اور ایل بی نگر پولیس میں مختلف کیسز درج ہیں۔ ملزم کی مجرمانہ حرکتوں کی وجہ سے اس کی بیوی نے اسے گھر سے نکال دیا تھا۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم معصوم لڑکی کو فروخت کرنے کے ارادے سے اس کا اغوا کیا تھا تاکہ ضرورت مند جوڑے کو فروخت کر کے آسانی سے بڑی رقم حاصل کر سکے۔ پولیس نے بتایا کہ سی سی ٹی وی کیمروں کے فوٹیج کی مدد سے ملزم کا پتہ چلا کر مغویہ لڑکی امولو کو اس کے والدین کے حوالے کر دیا گیا۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے ایک موٹر سائیکل بھی برآمد کی ہے۔ کہ حیدرآباد سٹی پولیس کا کمٹمنٹ جو خاص کر کے کرائم اگینسٹ چلڈرن ہے وہ ہمارا ٹاپ پرائرٹی ہے، اس کو ڈیٹیکٹ کرنا، اور ابھی تک آپریشن اسمائل کے تحت 2021 ایئر میں 333 بوائز اینڈ 43 گرلز کا ریسکیو ہوا ہے، ٹوٹل 376، اور ٹوٹل 2018 سے ابھی تک 2400 بچوں کا ریسکیو ہوا۔ اس میں ابھی تک ہم لوگوں نے اس سال 61 کیسز بک کیے ہیں، 277 بچوں کو ان کے پیرنٹس کو دیا گیا، 99 بچوں کو ریسکیو ہوم میں دیا گیا، اور اس پورے آپریشن میں لگ بھگ 64 پرسنز کی گرفتاری بھی ہوئی ہے۔ بنجر ہلز پولیس اسٹیشن حدود میں واقع پارک حیات ہوٹل سے کار کا سرقہ کر لیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق تیلگو فلم ساز منجو ناتھ نے ہوٹل کے احاطے میں اپنی کار پارک کی تھی، ان کی کار کا سرقہ کیا گیا۔ بنجر ہلز پولیس اسٹیشن نے شکایت ملنے پر کیس درج کیا ہے، مزید تحقیقات جاری ہیں۔ محکمہ انسداد رشوت ستانی نے منسان پلی گرام پنچایت کی پنچایت سیکرٹری جے گیتا، سرپنچ منسان پلی کے شوہر بی نرسمہ یادو اور نائب سرپنچ کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ اس کے علاوہ اے سی بی نے منڈل پنچایت آفیسر سرینواس لو کو بھی گرفتار کیا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ ریئل اسٹیٹ کمپنی کے پروجیکٹ میں مداخلت نہ کرنے کے لیے رشوت طلب کی گئی تھی۔ ایم پی آفس مہیشورم میں 2 لاکھ روپے کی رشوت لینے کے دوران ان افراد کو گرفتار کیا گیا۔ جملہ 7.5 لاکھ روپے کی رشوت کا مطالبہ کیا گیا تھا اور 2 لاکھ روپے پیشگی لیے جا رہے تھے۔ اے سی بی نے شکایت ملنے پر جال بچھاتے ہوئے ان افراد کو گرفتار کیا ہے۔ امبرپیٹ پریم نگر سنار کی بولی کے علاقے میں سرقے کی واردات پیش آئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق مکان مالک افراد خاندان کے ساتھ تقریب میں گئے ہوئے تھے اور جب واپس گھر لوٹے تو قفل ٹوٹا ہوا تھا، سامان بکھرا پڑا تھا۔ مکان سے 5 لاکھ روپے کی نقد رقم کا سرقہ کر لیا گیا۔ متعلقہ پولیس کے عہدیداروں نے کلوز ٹیم اور فنگر پرنٹس ماہرین کے ہمراہ متاثرہ مکان کا معائنہ کیا۔
اس سلسلے میں تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار نظر ڈالتے ہیں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز لے کر آئے ہیں 3 BHK اور 4 BHK کے اعلیٰ رہائشی فلیٹس، جسے بنائے ہم نے اور بسائیں گے آپ۔ ریتی باولی پلر نمبر 56 آصف نگر مہدی پٹنم روڈ اور آرام گڑھ ایکس روڈ پلر نمبر 307۔ لگژری ایمینٹیز جیسے سوئمنگ پول اور چلڈرنز پلے ایریا کی سہولیات سے آراستہ۔ ہمارے یہاں کمرشل شاپس بھی موجود ہیں مہدی پٹنم اور ٹولی چوکی چوراہے پر۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز اپوزٹ ریلائنس مارٹ ٹولی چوکی حیدرآباد۔ 1 فروری سے اسکولز کی کشادگی، کلاس میں 50% طلبہ کی ہی اجازت۔ فی یونیورسٹی کو سینیٹائز کرنے کے لیے 20 لاکھ روپے جاری۔ عہدیدار قواعد کی جانچ کرتے رہے، وزیر تعلیم کا جائزہ اجلاس۔ ریاست میں کووڈ ٹیکہ اندازی مہم سست روی کا شکار، سرکاری سطح پر 63 اور خانگی سطح پر 45%۔ 5 فروری تک خانگی ہیلتھ ورکرز کا احاطہ کرنے کا عزم۔ پارلیمنٹ کے بجٹ اجلاس میں چین کی جارحیت، 3 زرعی قوانین اور اقلیتی امور سے متعلق مسائل پر مباحث کا صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے کیا مطالبہ۔ کل جماعتی اجلاس میں شرکت۔ اقلیتوں کے لیے حکومت تلنگانہ کی اسکیمیں سارے ملک کے لیے مثال۔ قومی اقلیتی کمیشن کے نائب صدر نشین کا حیدرآباد میں جائزہ اجلاس، مکہ مسجد میں نماز کی ادائیگی۔ اور 24 گھنٹوں کے اندر اغوے کے کیس کا معمہ حل، مغویہ لڑکی بازیاب، ایسٹ زون پولیس کی کارروائی۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔